अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल चाल है? खैरियत है जी। मैं जा रही हूँ दरस पे अपने फ्रेंड से मिलने, कोई अच्छी बात समझने सुनने, मिल बैठ के कुछ खा पी लेते हैं, बहुत ही अच्छा रहता है अल्हम्दुलिल्लाह। तो बस जनाब निकल पड़ी हूँ। इस वक्त 11 बजे हैं, 11:30 का टाइम है। तो मैं बस टाइम पे ही निकलती हूँ। हमेशा मेरी कोशिश होती है कि टाइम पे ही निकलना चाहिए, क्योंकि फिर जो है तो कहीं भी देर से नहीं जाना चाहिए। बस ये मेरी आदत है क्या कह सकते हैं। अच्छा जी, जगह जगह पे खजूरें लगी हुई हैं, बहुत खूबसूरत समा है। अंदर तो ठंडा ठंडा है, वैसे गर्मी है, लेकिन अब रोज़ाना बारिश तकरीबन हो जाती है। आज नहीं हुई, हल्के हल्के बादल हैं। वॉक करके मैं आई हूँ, और वॉक करके जब मैं आई हूँ ना, तो आज थोड़ी सी उदासी हो गई है, क्योंकि गंदगी बहुत है। जगह जगह पे कचरा पड़ा हुआ है, पता नहीं ये उठाते क्यों नहीं है, मुझे ये समझ नहीं आ रही। और मेरी फ्रेंड है दुरिशहवार, कहती है लगता है कि इनके पास अपना डीजल के पैसे नहीं है। किसी ने मुझे लिखा जब मैंने पोस्ट डाली कल कि पैसे ये देते नहीं है, तनख्वाह भी नहीं देते, तो इसलिए वो लोग कचरा नहीं उठा रहे। अभी आप सोचें कि DHA में ये हाल है, ये इतना शानदार जगह, इतनी महंगी जगह लोगों ने ली हुई है, पैसा दे के यहाँ पर जो रहते हैं, वहाँ पर भी कचरे हैं, कचरों के ढेर हैं। लालिक जान चौक यहाँ का बड़ा मशहूर चौक है, साइडों पे वहाँ पर खाने पीने की बहुत जगह हैं, बहुत बड़ा स्कूल है, सिनेमा है, और वहाँ पर भी हालात बहुत ख़राब है। अभी मैं उधर से ही गुजर के आई हूँ। पहले मैंने सोचा उसकी भी वीडियो बनाऊँ, मैंने कहा यार क्या गंदी वीडियो बना के दिल ही ख़राब होता है, तो मैंने गंद क्या दिखाना है। बहरहाल बात यह है कि हमारा प्यारा पाकिस्तान है, पाकिस्तान को दिल में बसाओ जीते जाओ लिखा हुआ आ रहा है। ये जगह जगह पे बोर्ड्स लगे हुए हैं, क्योंकि 14 अगस्त करीब है बिल्कुल, और झंडियाँ भी बिक रही हैं। कल मैं गई थी वाई ब्लॉक, तो वहाँ पर झंडियाँ बिक रही हैं, और मुख्तलिफ पाकिस्तान के झंडे और डंडे और सब कुछ बिक रहा है। ठीक है, हम लोग ये लगाएं, अपने घर को खूबसूरत करें। ज़रूर याद रखें कि पाकिस्तान है और हमने कितनी मुश्किलों से इसको हासिल किया है। हमारे बड़े बुजुर्ग किस तरह आए हिंदुस्तान से, वहाँ कुछ छोड़ के, पहले सारे इकट्ठे रहते थे ना, पता है ना। फिर हमारे कायदे आज़म ने बहुत मेहनत करके हमें ये मुल्क दिया, आसान काम नहीं था। हिजरत हुई, हिजरत का भी पता है ना, पार्टीशन का तो सुना होगा, कुछ बच्चों को पता भी नहीं है। हमने तो बहुत सुना है और देखा भी है। हमारे अब्बू बताते थे, मेरी खाला बताती है, मेरे खालू अल्लाह बख्शे चले गए, कहती थी जाते जाते कहते थे कि इस पाकिस्तान का ख्याल रखना। तो हमारे तो ऐसे प्यारे प्यारे बुजुर्ग थे, अब आहिस्ता आहिस्ता ख़त्म हो रहे हैं। बुजुर्ग भी चले गए जो पाकिस्तान हमें दे के गए। कायदे आज़म ने हमें दिया ये प्यारा पाकिस्तान, मेहनत की, मेहनत ही है ना, अपने लिए कुछ भी नहीं रखा, और आखिर में बीमारी हुए, फिर भी पाकिस्तान ने उन्हें क्या दिया, कुछ भी ना दिया। कैसे एम्बुलेंस ख़राब हुई और कैसे उनको ज़ियारत भेज दिया गया। बहरहाल वो एक अलग कहानी है, उसमें भी बड़ी थ्योरीज़ है। मैं गलत थ्योरीज़ की बात नहीं करना चाहती, मैं सिर्फ ये कहती हूँ कि हमें इस्लाम भी सिखाता है, और हमारे बड़े बूढ़े सब सिखाते हैं पाकिस्तान को हमें साफ़ सुथरा रखना है। इस्लाम ये सिखाता है कि मुसलमान है तो रहना ही साफ़ है, नमाज पढ़नी है, वज़ू करना है, कपड़े साफ़ रखने हैं, सफाई निस्फ़ ईमान है, हदीस है ना। लेकिन हम कचरा नहीं उठाते, हम झंडियाँ लगाते हैं, हम ज़ाया करते हैं बिजली, खूब सारी डेकोरेशन होती है, बहुत सारी रैलियाँ निकल रही हैं, फंक्शंस हो रहे हैं जगह जगह पे। लाहौर में तो बहुत कुछ हो रहा है, लेकिन सफाई जो बहुत ज़रूरी है ना, उस पर तवज्जो कम हो गई है। और फिर मैंने लिखा कि ये DHA में हाल है, कितना बुरा हाल है। तो फिर मुझे किसी ने लिखा कि जी हाँ, DHA में अभी ये हाल है। आप सोचें, हम अंदरूने शहर रहते हैं, और अंदरूने शहर बहुत ही बुरा हाल है सफाई का, बस कुछ ना पूछें। आज मैंने वॉक किया ना, लिटरली मैंने दुपट्टा मुंह पे रख के ना, तो फिर वॉक किए, क्योंकि मैं नहीं कर पा रही थी बिल्कुल भी वॉक। बदबू इतनी थी जिसकी कोई हद नहीं है। तो अल्लाह रहम करे, जब हम कचरे नहीं उठाएंगे तो फिर ये जमा होते जाएंगे ना। इसी तरह जैसे घर में कोई मसला होता है, घर के मसले भी कचरे ही होते हैं जो जमा होते चले जाते हैं। फिर एक टाइम आता है कि वो बहुत ज़्यादा गंद हो जाता है, फिर समेटना मुश्किल हो जाता है। कोई भी गंद हो, समेटना जब एक टाइम पे मुश्किल हो जाए तो फिर वो अच्छा नहीं है। लॉन्ग लिव पाकिस्तान लिखा हुआ है, ये देखिए, इतना खूबसूरत खूबसूरत लिखा हुआ है, और खूबसूरत ग्रीनरी है। ये ग्रीन कलर कितना प्यारा लग रहा है, फूल भी हैं, बोर्ड्स भी हैं,
اور کاروبار بھی ہے، خوب کاروبار ہے، لوگوں نے بڑے بڑے بل بورڈز لگائے ہوئے ہیں، بڑی بڑی بلڈنگز ہیں۔ یہ کاروبار ہے، یہ ہمیں پاکستان نے دیا ہے، پہچان ہمیں پاکستان نے دی ہے، تو ہم پاکستان کو صاف ستھرا رکھیں تو اچھا ہے، پاکستان کا خیال رکھیں، کیونکہ یہ ہمارا خیال رکھتا ہے نا، ہمیں یہ سب کچھ پاکستان نے ہی دیا ہے۔ تو بس جناب یہی بات میں نے کرنی ہے کہ زندگی میں چلتے چلے جائیں صراط مستقیم پہ، اور دوسرا یہ کہ صفائی ستھرائی بہت ضروری ہے، بچوں کو شروع سے ہی سکھانا چاہیے، بچپن میں ہی سکھا دینا چاہیے، تو بس پھر ٹھیک ہے۔ کیپ DHA کلین اینڈ گرین لکھا ہوا ہے، جگہ جگہ پہ لکھ کر تو لگا دیتے ہیں۔ ابھی میں نے وہ کچرے کا ایک بہت بڑا ڈبہ دیکھا جس کے باہر سب کچھ پڑا ہوا ہے، تو ادھر بھی لکھا ہوا ہے کیپ کینٹ کلین۔ لکھنے سے کیا ہوتا ہے، لکھ دیں ٹھیک ہے، ویسے ہمارا بھی فرض ہے، ہم سب کا بھی فرض ہے کہ ہم بھی اس میں اپنا حصہ ڈالیں، صاف ستھرا رکھیں ہیں، لیکن یہ کہ گاڑی بھی نہیں آتی صحیح سے، حالات اچھے نہیں رہے صفائی کے، افسوس ہوتا ہے۔ ہم بڑی بڑی بلڈنگز بنا لیتے ہیں، بڑے بڑے جھنڈے لگا لیتے ہیں، بڑا ہی خوبصورت یہاں پر ایک لگا ہوا ہے جھنڈا، کی جا رہی ہے یہاں کوئی تیاری 14 اگست کی پاکستان، اور لائٹیں لگ رہی ہیں دل دل پاکستان، جہاں جہاں پاکستان یہاں پر لکھا ہوا ہے، وہ بندے کام کر رہے ہیں، اس کو سجائیں گے، دیکھوں گی میں انشاءاللہ تعالیٰ، یہ بھی آپ کو دکھا دوں گی، خوبصورتیاں ہیں الحمدللہ۔ چلو ٹھیک ہے، وہ بھی سب ٹھیک ہے، دکھاؤں ٹھہرے میں دیکھتی ہوں، کوشش کرتی ہوں، گاڑی آ گئی ہے سامنے، میں بھی دکھاتی ہوں۔ یہ دیکھیں نظر آ رہا ہے دل دل پاکستان، جہاں جہاں پاکستان، یہ سارا کچھ ہے لگے ہوئے ہیں، گرمی میں کھدائیاں کر رہے ہیں، اب اس کے اوپر لائٹس لگیں گی، یہ محنت تو کر رہے ہیں، لیکن وہ جو گندگی اٹھانے والی محنت ہے وہ کون کرے گا ہے، وہ بھی تو بہت ضروری ہے نا۔ گندگیاں جمع ہوتی ہیں، بدبو آتی ہے، پھر پانی آتا ہے، جب بارش آتی ہے تو پھر وہ سارا کچھ جمع ہو جاتا ہے، وہ پھر بہتا نہیں ہے، نکاسی آپ خراب ہو جاتی ہے، پھنس جاتا ہے نا اندر سارا گند، کچرا شچرا سارا کچھ بہرحال جی یہ صورتحال ہے ہمارے آج پاکستان کی، جو میں نے آپ کو دکھا دی۔ باقی اللہ کا شکر ہے، پیارا پاکستان ہے، کوششیں ہو رہی ہیں، جگہ جگہ لکھا ہوتا ہے نا صاف ستھرا پنجاب، تو بھئی کیوں پنجاب کے لکھا ہوتا ہے، صاف ستھرا پاکستان لکھیں، ہمارا پورا پاکستان صاف ستھرا ہونا چاہیے، اس کی صفائی ستھرائی بہت ضروری ہے، کسی ایک علاقے تک تو محدود نہیں ہونی چاہیے نا صفائی، ہم نے صرف پنجاب کو توجہ دینی ہے، صرف پاکستان پنجاب تو نہیں ہے، سارے علاقے ہمارے پیارے ہیں، سارے ہمارے ہیں، اور ہر جگہ اللہ تعالیٰ امن کرے، اللہ تعالیٰ خیر رکھے، صاف ستھرائی ہو، لڑائی جھگڑے سے پرہیز ہو، سب کو برابر مواقع ملنے چاہیے۔ جب برابر مواقع نہیں ملتے، عزت نہیں ملتی کسی صوبے کو، کسی علاقے کو، تو پھر حالات خراب ہو جاتے ہیں، تو حالات کو افہام و تفہیم سے حل کرنا چاہیے، ٹھیک ہے نا۔ یہ لڑائی جھگڑوں سے تو حالات درست نہیں ہوتے، مل بیٹھ کے ایک دوسرے کے اوپر دھونس دھاندلی سے حالات کبھی بھی ٹھیک نہیں ہوتے۔ اللہ تعالیٰ آپ سب کے لیے آسانیاں کرے۔ چلیں جی، ہمارا گھر قریب آنے والا ہے، تو بس اب ہم بات بند کرتے ہیں اور دعا کرتے ہیں کہ پاکستان سلامت رہے اور خوشیوں کے ساتھ سلامت رہے، اور ایک دوسرے کا خیال رکھیں اور ایک دوسرے کا ساتھ دیں، صاف ستھرا رکھیں۔ یہ حکومت کا بھی فرض ہے، لیکن ہمارا بھی فرض ہے، ٹھیک ہے نا بس مدد کرنی ہے اپنے پاکستان کی، اپنے پیاروں کی۔ اللہ حافظ۔